आदाब अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूअर्स और सब्सक्राइबर। तो आज रिव्यू होवेगा इश्क है कि एपिसोड 5, 6, 7, 8 का। बावजूद मैया के समझाने के कि इस आग में हाथ ना डाल, हारिस ने तो ठान रखी है इस्रा को अपनाने की, और शाहजेब के छोटे भैया अपनी महबूबा को क्लियरेंस देवें, एक्सप्लेनेशन देवें, और वो ये पूछे कि तुमने क्यों ना बताया कि शाहजेब कहीं और इंटरेस्टेड हैं। और ये जलजुकनी भाभी, इनकी बातें सुनियो जरा कि इनका फोटो सेशन ना हुआ, एक डांडिया की परफॉर्मेंस रह गई इनकी कजिन्स की, और शौहर को कैसा उल्लू बनाया। और ये जो इसरा के भैया इसरा पे रोब झाड़े बदमाशियां दिखावे, इनके अपने मुंह से स्लिप हो गया कि इन्होंने तो अरेंज मैरिज के लिबादे में लव मैरिज कर रखी है। मेरा दिल चाहे था कि इसरा की भाभी का मुंह जूतियों से रगड़ डालूं और इसके सर में खूब मट्टी डालूं जब इसने बकवास की कि तेरी बेहयाई की कड़वाहट मिटाने इनको मिठाई खिलाऊं। तमाशे होने के बाद भी शाहजेब की अम्मा, जो कि जान छड़ के अपनी छोटी बहन और भांजियों पे आन धमकी उनके घर और मनाने लगी सबको कि शादियां तो मेरे बेटों की तुम दोनों से होंगी। और ये इनकी एक भांजी जिनका बड़ा जोरदार चक्कर चले इनके बेटे के साथ, उनकी तो दिल की मुराद बनाई। पर इनकी छोटी बहन ने साफ इंडिया दे दिया कि इतनी बेइज्जती के बाद मेरे हस्बैंड ना मानेंगे अब बेटियों की शादी पर। बड़ा मुश्किल लगे। बड़ी बहन ने जता दिया कि बच्चियां तो मेरी बहुएं नहीं पर मेरी अपनी बेटियां हैं, मैं तो ना सोचूं कहीं और रिश्ता करने का। और ये बेहयाई कामीनगी का दियन शैतान की एजेंट इस तरह की भाभी, ये तो बड़ी गंदी खातून निकली। जुमा 8 दिन न हुए शादी को कि बेचारी इसरा के खिलाफ भड़काने लगी शौहर को कि इसरा के तो घर से भाग जाने के मंसूबे हैं। ये बड़ा लिबरल लड़का है ये हारिस। इतना बड़ा इंसिडेंट हो जाने के बावजूद उसने जता दिया इसरा को कि जान देवे उस पे, और ही डजंट केयर कि उसका उससे पहले किस किस से मुआशिका चले। बिल्कुल पाकिस्तानी मर्दों के बरक्स। इस लड़की ने अपनी माँ को कायल कर लिया कि अम्मा जो हमारी सुबकी हुई सबके सामने नाक कटी, इसका इंतकाम एक ही सूरत में लिया जा सकता है कि हम उस घर की बहुएं बन जावें। तो मैया ने भी पॉइंट को नोट कर लिया, और इस लड़की यानी निम्रा जो कि रिजेक्टेड है, इनके दिल में बड़ा इंतकाम पले है अपने खाला के खानदान और शाहजेब के खिलाफ। ये बड़ा खतरनाक किरदार अदा करेंगी फ्यूचर में। और शाहजेब फिर मनाए, माँ की मिन्नतें करे, उसे समझाए कि मेरे लिए तू इसरा का रिश्ता मांग, मगर इनकी माँ का दिमाग तो मोटी गैया से भी बदतर है। जब तक खून खराबा ना हो जाए ये ना मानेंगी, अपनी धुन पे कायम रहेंगी और कोई फसाद फैलाएंगी जरूर। इनकी छोटी बहन यानी शाहजेब की खाला ने शौहर को भी शीशे में उतार लिया ये कह के कि बच्चियों के दिल के अरमान तभी पूरे होंगे बचपन से जो उनके दिल में पल रहे हैं, जब उनकी शादियां बड़ी खाला के लड़कों से होंगी। लो और सुनिए, ये इसरा की भाभी का तो जवाब नहीं है। ये तो वो हैं जिन्होंने इसरा के भैया को फांसा आफियत चला के शादी की, और अब उसको तानों पे ताने मारे, गोया ये बड़ी शराफत के मीनारों पे चढ़ी झंडे लहराएं। शाहजेब तो अपने इश्क के जुनून के हाथों ऐसे मजबूर हुए कि जब जान गए कि अब हारिस ले उड़ेगा उनकी लाडली इसरा को, तो फौरन धमकाने लगे
کہ باز رہیو ورنہ تیرا انجام اچھا نہ ہوگے۔ مگر حارث تو اس سے بھی بڑا دیوانہ ہے۔ یہ تو محاذ کھل گیا دونوں عاشقوں کے درمیان۔ مجھے اس طرح کے بابا کی سمجھ نہ آئے کہ پھولوں کی طرح دعوے کرتے تھے کہ بیٹی کو پالا، اور جب بیٹی بیچاری نے اپنی کوئی پسند کا اظہار کیا تو فرعون میں کھڑے ہو گئے۔ یہ تو فرعونوں کے بھی لیڈر نکلے۔ ایسے ہوئے ہیں لونگ فادر۔ اس بیچاری نے گارنٹی دے دی کہ ابا جان میں آپ کی عزت کو داغ نہ لگاؤں گی، اور صاف جواب دے دیا شاہ زیب کو کہ اب میرا خیال ذہن سے نکال دیجیے، میں نہ کچھ کر سکوں، اور جا رہی ہوں اپنے باوا کی مرضی سے شادی کرنے، مجھے بھول جائیو۔ شاہ زیب نے بھی جنون اور ٹینشن میں یہ جان کے کہ اب اسرا نہ ملنے لگی اسے، شیشے پہ گھونسا مارا اور اپنے آپ کو شدید زخمی کر ڈالا۔ میاں کی تو جان نکلنے کو آ گئی۔ موٹی عقل والی تجھے عقل نہ آوے، کیوں بچے سے ضد کرے، کیوں تو ویلن بنے، مان جا اس کی بات، لے آ اس کی پسند، تجھے کیا تکلیف ہوئے جو اپنے خاندان کے نعتوں کو مضبوط کرنے پہ زور دے وے۔ تو بڑی قدامت پسند لیڈی لگے مجھے۔ اور جناب عالی مال میں آن دھم کے شاہ زیب اور کسی کی پرواہ کیے بغیر لتاڑنے لگے اسرا کو کہ تم میرے علاوہ کسی کی نہ ہووے گی۔ کسی ہالی ووڈ تو سوری غلط کہا، بالی ووڈ کی پرانی فلم کا سین لگے مجھے، اور یہاں یہ جو ڈائن جیسی ایکسپریشن دیویں نمرہ جو ریجیکٹ ہو گئی ہیں۔ شاہ زیب نے کوئی وعدہ نہ کیا ان سے عشق کا، محبت کا، انہوں نے تو کلیئر کٹ ان کو ہمیشہ اگنور کیا اور صاف بتایا کہ انٹرسٹڈ نہیں وہ، مگر یہ پاگل ہوئی جاویں ان کے پیچھے۔ ایک بات بتاؤ کہ اس طرح کی فیملی اتنی ٹیپ ٹاپ والی اور اتنی فٹنس والے فگر، اور یہ ان کے رشتے دار لگے، موٹی موٹی بھدی جاہل عورتیں، اور کیسے منہ بنا بنا کے تانے مارے ان کو کہ 21 توپوں کی سلامی دے دی تم لوگوں کی بیٹی نے تم لوگوں کی عزت کو، اور ہماری اگر ایسی بیٹی ہوتی تو گولی سے اڑا دیتے۔ شاہ زیب کو جو اپنی محبوبہ کی شادی کا کارڈ ملا تو وہ تو غصے میں پاگل ہو گیا، فوراً فون گھمایا اور حارث کو خوب دھمکایا کہ تو یہ خواب چھوڑ دے، دیکھنا کہ تیری ہووے گی اس طرح۔ اور بھابھی صاحبہ اور یہ لمڑی کی فطرت والی اسرا کی بھابھی کوئی موقع ہاتھ سے نہ جانے دیویں اسے ہائٹ کرنے کا، اس کے منہ پہ کہویں کہ تو دفع ہو جائے گی یہاں سے تو مجھے سکون ملے گا، ورنہ میرا جی جلے تھا۔ تجھے دیکھ کے بڑا سکون ملے سب کو۔ مہندی کی تقریب میں خوشی سے پھولے نہ سمائے حارث، اور اسی ایکسائٹمنٹ میں بھیج دی اپنی اور اس کی ایک سیلفی اپنے رقیب جنونی عاشق شاہ زیب کو۔ وہ تو پاگل بیل بن گئے، غصے میں لال پیلے ہو گئے، اور بیوٹی پارلر میں جو یہ جل جگنی کوچر پٹی اسرا کی بھابھی کیسے تانے دیویں، کتنا ایٹیچیوڈ دکھاویں، ضرور کسی گرے ہوئے خاندان سے ہیں۔ اور بارات آن پہنچی، حارث اور اس کی اماں خوشی خوشی داخل ہوئے وینیو میں۔ چہرے دمک رہے ہیں ان کے گویا، اور اسرا انتظار میں باہر سیلون سے نکلی کہ بھیا اس کو پک کرنے آئے، اور اچانک کسی نے اس کے منہ پہ ہاتھ رکھا اور اس کو غائب کر ڈالا۔ گھر میں اس دلہن کے اماں باوا دلہن کی آمد کا انتظار بے چینی سے کریں، کیونکہ بارات آ چکی ہے اور وہاں تو فساد برپا ہو گیا۔
باز پرس کی جا رہی ہے بیوٹیشین سے کہ کہاں گئی ہماری بہن. شدید غصے میں ہے اسرا کے بہن بھائی اور اس کی بھابھی. اور سمجھ نہ آوے مجھے کہ کیا سیکیورٹی کیمرے نہیں تھے وہاں کہ ریکارڈ کر لیتے سب کچھ. اور سیکیورٹی گارڈ کہاں مرا ہوا تھا کہ اس کے سامنے یہ واردات پیش آئی اور اسے پتہ نہ چلا. آئی کانٹ بلیو دس. باوا کا تو رنگ پیلا پھٹک ہو گیا بچی کی گمشدگی کا سن کے. سب نے سر پکڑ لیے. ایک آٹو تو لہو نہیں. یہ کیا مصیبت ہو گئی. جس کا ڈر تھا وہی ہو گیا کہ بیٹی گھر سے بھاگ گئی. حالانکہ وہ بیچاری تو اغوا ہو گئی ہیں اور بارات انٹر ہو چکی ہے. بڑا خوفناک سین ہے. اور دولہے میاں کی باچھیں کھلے جاویں کہ آج اپنی محبت حاصل کروں گا. اور بھابھی سب کے سامنے چنگھاڑ چنگھاڑ کے اعلان کریں. اس طرح کے ماں باپ کے سامنے انہیں ذلیل کریں دنیا کے سامنے کہ تم لوگوں کی بیٹی تو بھاگ گئی. دولہے میاں اور ان کی اماں پہ بھی بجلی گر گئی ہے سن کے. وہ ہاتھ جوڑے دولہے کے آگے. اور دولہا میاں غصے سے بھرا ہوا دلہن کے بھیا کو لے کے روانہ ہو گیا شاہ زیب کے گھر کی جانب. ادھر شاہ زیب نے کیسے کی یہ واردات پوری دکھائی گئی. چھپ کے کھڑے ہو گئے سیلون کے باہر اور جیسے ہی دلہنیاں نکلی باہر ان کے منہ پہ بے ہوشی کی بیمار دوائی لگا رومال رکھ کے انہیں گاڑی میں گھسیٹ لیا. اور جب ہوش میں آئیں اسرا تو حیران رہ گئیں. سرہانے بیٹھے پایا اپنے جنونی عاشق شاہ زیب کو. شاہ زیب نے بھی انہیں بتا ڈالا کہ آج تو اپنائیں گے انہیں. اور وہاں تو دوسری طرف شاہ زیب کے گھر کے باہر احتجاجی مظاہرہ ہوا کہ نکالو ہماری لڑکی کو ورنہ چھوڑیں گے نہیں. اندر سے اس کی میاں اور بھیا نکلے کہ کیا پاگل واگل ہو گئے ہو, یہاں تماشا لگایا ہے. اور بیچاری اسرا بھی کیا کرے. یہ تو فٹ بال بن گئی شاہ زیب اور اپنے باوا اور بھیا کے درمیان. کبھی ان کو خوش کرے اور کبھی شاہ زیب اس کے سر پہ دھمالے ڈالے کہ میں نہ رہ سکوں تیرے بغیر. اور اب تو کن پٹی پہ گولی رکھ لی کہ میں بھیجا اڑاؤں گا جو تو نے نہ مانا. کہاں جائے یہ معصوم لڑکی. میاں کو بھی بھگار جو لگا تھا اب ٹھنڈ پڑ گئی کلیجے میں جو زمانے بھر میں رسوا ہو گئی. اور بیٹا بھاگ گیا لڑکی کو اغوا کر کے. معاملے کی شدت کھل کے سامنے آ گئی. اور یہاں بھابھی بیگم کو دیکھیے 4 دن ان کو یہاں رخصت ہوئے نہیں اور کیسے زبان چلے ان کی ساس سسر کے سامنے کے نہ پٹی میں ملا دیا آپ کی بیٹی نے ہماری عزت. اور دوسری طرف یہ ریجیکٹ شدہ نمرا ان کے اندر تو ایسا الاؤ جلے کہ یہ تو سب کو بھاسم کر دیں گی جب انہیں نیوز ملی کہ ان کے ہونے والے شوہر لے اڑے اپنی محبوبہ کو اغوا کر کے. یہ تو بڑی عجیب سچویشن ہے. اور یہاں شاہ زیب نے نکاح خواہ کو بلا ڈالا اور زبردستی نکاح پڑھوا ڈالا ہوٹل میں ہی اپنا اور اپنی پیاری اسرا کا. دستخط کروا لیے پکے کاغذ پہ. بائی فورس اس کو بیگم بنا لیا. اسرا تو بے ہوش ہو گئی. امید ہے تم لوگوں کو عشق ہے ڈرامے کا ریویو پسند آیا ہوئے گا. آداب السلام علیکم میرے پیارے ویورز اور سبسکرائبرز.
आज रिव्यू होवेगा एपिसोड परदेश की 19 और 20 का। इस मुंहजोर बदमाश झाड़ू पीटी सौतेली बहन इबाद की ने कैसे पॉइंट मारे उसकी माँ पे। इसको तो मौका चाहिए बस, पर इबाद ने भी ठेंगा दिखाया और मिजाज दुरुस्त किए ये कह के कि मेरी भोली भाली अम्मा को फंसाया तेरे बाबा ने। बात तो सही कह गई सौतेली बहन, पर इबाद की साइड लूंगी इस वक्त में। लो भाई, कैसी धमाकेदार एंट्री मारी इबाद और इसकी अम्मा ने। बेचारा ये मंजूर का बेटा जो बड़ा हैंडसम और मुखलिस लड़का है, कितना डिसेंट है, कोई जेलसी ना दिखाई इसने और माँ बेटे को अंदर ले चला एहसन के पास। और दिल की कली खिल गई ये बात की, तो एक कैसा खुदा मेहरबान हुआ इस पे। इसके दिल की तो मुराद बराई और बाहर जनाब गोल में कॉन्फ्रेंस शुरू हो गई और अफशीन उसकी चेयरमैन बनी हुई हैं। लो जी, मंजूर की लल्लो चलो कैसे हिली जावे है। इस निगोड़े को तो मौका मिल गया एहसन और उसकी बेटी के खिलाफ जहर उगलने का। ये ज़माने भर की दी एंड बदनामी में अफशीन बेगम, जिन्होंने जवानी में क्या क्या गुल खिलाए, कैसे तबसरे करे हैं कि देखिए ज़रा लड़का कहाँ से यहाँ आन मरा अपनी अम्मा के साथ, कितनी चालाक है एमन बीबी, अपने गरीबान में न झांका तूने अफशीन। ये इबाद की अम्मा, जिनको मलका जज्बात कहना चाहिए, कैसे एक्टिंग करे हैं नेक परवीन बनने की। मुझे तो हैरत हुए, बड़ी मैनिपुलेट करने वाली शख्सियत और डेंजर लेडी हैं ये। कैसी अच्छी बने, यकीन ना आवे मुझे तुम लोगों को भी ना आया होगा इसकी ड्रामेबाजी पे। एहसन मियाँ के चेहरे पे तो मरने से पहले गोया बहार आ गई कि कितना अच्छा लड़का इनकी बेटी को नसीब हुए और मरने से पहले ये खुशी का दिन देखना नसीब हुआ इनको। कितनी इज्जत अफजाई करें उन्हें ये कह के कि अगर वो सही होते तो सर पे बिठाते। और ये बेगम साहिबा मलका जज्बात जो हैं, इन्होंने शुक्र है अल्लाह का कि इबाद की खातिर कुछ ड्रामा दिखाया और मरते हुए एहसन मियाँ से एमन का हाथ मांग लिया। बड़ी बेदिली से जब एहसन ने रिश्ता फौरन कबूल किया तो चेहरे पे 12 बज गए, मैडम के मुंह लटक गया, अरमानों पे पानी फिर गया, सारे खौफनाक डेंजरस मंसूबों पे जो इसने इबाद के लिए बनाए थे यकीनन कोई बहुत बड़ी अमीर ज़ादी लाने के चक्करों में थी, बड़ा कोई डेंजर प्लान था इनका। इबाद के चेहरे पे खुशी का एक रंग आवे और जावे, अल्लाह सबको मोहब्बत नसीब करे अपनी जैसे इबाद को हुई। बाहर तो तबसरे शुरू हो गए, कौमी असम्बली का इजलास शुरू हो गया जब आसिम ने खबर दी धमाकेदार के निकाह पढ़वाना है। लो मंजूर ने कैसे जुबान दराजी की, और जरा अफशीन को देखिए कि ये कोई तरीका है निकाह पढ़वाने का, जैसे इनकी शादी बड़े तरीके और बड़े ढंग से हुई थी। जब आसिम ने कहा कि भाई की तबीयत ठीक नहीं है और एमन के निकाह का सुन के ये प्यारा बच्चा जो मंजूर का बेटा तो लगे ही नहीं किसी एंगल से, उसका रंग कैसा उड़ गया। बड़ा दुख हुआ मुझे और बहन पे भी एहसन की, जब भाई की हालत का सुना कि उसके भाई के पास वक्त कम है। अफशीन का तो रंग खिल गया एहसन की हालत खराब सुन के, और कैसे उसकी बहन को मजीद टेंशन देवे के लगता है निकाह करवाना पड़ेगा। एहसन की आखिरी सांसें चल रही हैं गोया।
बड़ा दुख हुआ मुझे जब एहसन की बहन ने अपने प्यारे बेटे के अरमानों पे पानी फिरता हुआ देखा और उसे तसल्ली दी। बड़ा हर्ट हुई मैं। ये अफशीन बेगम जो ज़माने भर की उछाल छक्का रही है जवानी में, एक कैसे बढ़ बढ़ के बोले आसिम को और ताने मारे सबके सामने ऐमन को कि जैद और नौमी को बुला लीजिए कि बहन बेगम का निकाह होवे अस्पताल में। इन लड़कियों के निकाह तो शादी हालों में और ब्याह शादी हालों में हुए, पर ये ऐमन बेगम हैं कि जिन्होंने नाक कटवा दी और इमरजेंसी में निकाह होवे इनका निराला अस्पताल में। अपनी जवानी भूल गई जो बॉयफ्रेंड साहब को हाथ से पकड़ा और माँ बाप और सास के सर पे धमाले डालने लगी कि हम तो शादी रचा के आ गए। और ये निकाह के मौके पर जरा ये बात की मैया जो डेंजर लेडी हैं, ये बड़ी छुपी रुस्तम है, ये इनको देखिए मुंह पे कैसे 12 बजे इनके मुंह लटका जावे इनका। एहसन मियाँ के चेहरे पे कैसी खुशी की लहर दौड़ी आखिरी सांसों में। कैसी दुआएं दी इन्होंने बेटी को। माशाल्लाह बड़ा खुशी का मौका सबके लिए। मगर हासिदों पे जिनमें मंजूर और अफशीन का नाम सरे फहरिस्त है, ये बड़ा गिरा गुजरा ये लम्हा। और ये जुबैदा बेगम को देखियो ज़रा, एक शौहर को जतावे कि सारी ज़िंदगी तूने अपनी मर्जी की, ये परदेश गए अपनी मर्जी से और बेटी का निकाह भी अस्पताल में कर डाला। ये भूल गई कि ये वो एहसन ही थे जो रो रो के फरियादें करें कि मैं ना जाना चाहूँ अपनी बीवी और बच्चों से दूर, पर इस बेगम जुबैदा जो कि कुर्बानी की देवी बनी फिरी हैं मजबूर करके भेज दिया और जब आए तो ज़िंदगी ख़त्म हो चुकी थी। और इस बेगम साहिबा को देखिए, ये बात की अम्मा जिनको देख के मुझे हम सफ़र की अशर की माँ याद आ गई। ये तो बड़े डाइन हैं अंदर से। कितनी बदनीयती करें कि मैं तो सिर्फ रिश्ता करने गई थी और तूने वहाँ निकाह पढ़वा डाला अपना। क्योंकि इन्होंने तो कभी ये शादी ना होने देने की ठानी हुई थी। ये मगरमच्छ के आंसू गिराते आ गए आसिम, जिन्होंने सारी जिंदगी प्यारे एहसन मियाँ का खून चूसा। ऐमन एहसन भाई का इंतकाल हो गया, हालांकि दिल में लड्डू फूटे इनके। जरा जो दुख हुआ हो इनके भाई के मरने का इनको, जब जनाजा उठे था तो ऐमन और जुबैदा को देख के मैं अपने आंसुओं पे काबू ना रख पाई। मैं बड़ा रोई। मुझे कुद्दूसी साहब का जनाजा उठने का मंजर याद आ गया। इज़्ज़त को देख के तो मैं रात भर रोती रही सोच सोच के कि जब पैदा हुआ तब भी बाप न देखा। सारी जिंदगी बाप की शफकत को तरसा और उसके जनाजे को कांदा दिया। कैसा गमगीन मंजर था ये मुझसे ना बर्दाश्त हुआ। मैंने तो पिछली ही एपिसोड के रिव्यू में आपको बता दिया था कि ये बड़ी डेंजर लेडी है बात की मैया, और कैसा एक्सपोज किया इसको खाला रुकैया ने। जब उसने बताया सबको कि ये मैडम तो इनकी भांजी का घर उजाड़ गई हैं जवानी में, ये तो एक नंबर की उछाल छक्का है, दी एंड है बेगैरती में। और इनके हाथों इनकी भांजी मौत के दहाने तक जा पहुंची थी। और तो कैसा अफशीन का लुमड़ी नुमा चेहरा खिला के बेड़ा गर्क हुआ जुबैदा की बेटी का, जो ऐसी मनहूस ने गोड़ मारी सांस मिली उसको। आलिया ने जब रुकैया खाला के मुंह से ऐमन की ससुराल की बातें सुनी तो बड़ी टेंशन में आके अपनी बहन और भाभी के साथ मिलकर नया मंसूबा खोल दिया है कि ऐमन का तलाक करवा के उसकी शादी दोबारा सलमान से कराई जाए।
عباد نے کیسا ٹکا جواب دیا اپنی اماں کو، کیا بیلنس رکھا اس نے رشتوں میں۔ میں تو کہوں پاکستانی تمام مردوں لڑکوں کو اس عبادت سے سیکھنا چاہیے کہ جہاں پہ میاں بلیک میلنگ شروع کر دے وہاں پہ ٹھینگا دکھا دیجیے، چاہے میاں ہو یا بیوی۔ کتنا پیارا جواب دیا ماں کے ڈینجرس منصوبے کے مقابلے میں۔ ایک میں نہیں مرا، احسن انکل مر گئے ہیں جو میں نکاح ختم کروں تیرے کہنے پہ، اور نہیں بھائی احسن میاں کو مرے 2 دن نہیں ہوئے کہ افشین بیگم اور عاصم کے منصوبے شروع ہو گئے، پلاننگ ہے۔ کیسے بولے کہ ہم سے جہیز مانگیں گے منظور۔ عاصم میاں کو دیکھو ذرا، اپنے جیسے لالچیوں کو خوب پہچانیں گے یہ۔ اور افشین کیسے سمجھاوے لومڑی کی نسل سے تعلق رکھنے والی کہ ہم تو نہ دیں گے 1 ٹکا جہیز، صاف جواب دے دیجیے اور سلمان سے شادی کرائے، طلاق کراؤ اس کی اس زید سے۔ لو آن مارا یہ ابلیسی ایجنٹوں کا جوڑا، زبیدہ کو پرسویٹ کرنے، شیشے میں اتارنے، کیونکہ افشین بیگم کو تو بڑی تکلیف ہے کہ ایسا ہینڈسم پڑھا لکھا شریف لڑکا جو مل گیا بیٹھے بٹھائے ایمن کو، ان سے نہ ہضم ہو یہ بات، تو لبادہ اوڑھ لیا کہ بڑے گندے لوگ مل گئے۔ زبیدہ تیری بیٹی کو جان چھوڑائی ہوں ان سے، اور یہ عاصم صاحب اور اس کی بیوی کا یہ بھی منصوبہ ظاہر ہو گیا پچھلے چینز میں کہ ان کو پلے باندھ دیجیے منظور کے بیٹے سے تاکہ دفان ہو یہاں سے ایمن دوسرے ملک، اور زید تو ویسے ہی چرسی بھنگی ہے بھائی، پورے مکان جائیداد پہ ہم قبضہ کر لیں گے، اور اس منحوس جہیز سے بھی جان چھوٹے گی ایمن کے۔ بیٹے نے انصاف کی کیا باتیں کر ڈالی، ٹیپیکل جیلیسی اور پوزیشن میں مبتلا ہو گئی راحیلہ بیگم بات کی ماں۔ ایک تو نے ابھی بیوی آئی نہیں اور اس کی سائیڈیں دبانی شروع کر دی، ان کو پیٹ میں درد ہونے لگ گیا۔ جب حادثے کی وجہ سے ایمن اور زید عباد کے ساتھ لیٹ ہو گئے تو دشمنوں کو تو گویا میدان صاف مل گیا، ایک ایسے زبیدہ کے سر پہ ناچیں، دھمالے ڈالیں اور اس کی بیٹی ایمن کے کردار پہ کیچڑ اچھالیں۔ اور منظور کو دیکھیو ذرا، میں تو نہ کروں گا اس لڑکی کی شادی اپنے بیٹے سے، اور اس زمانے بھر کے دی اینڈ آوارہ عاصم کو دیکھیو ذرا، اور ان کی چھکا بیگم کو جو بولے ہیں کہ بڑا غلط کیا، جو عباد کے ساتھ نکل گئی، انہیں نہ جانا چاہیے تھا، گویا وہ سیر و تفریح کے لیے گئی ہیں، وہ تو اپنے بھیا زید کو ریہیبلیٹیشن سینٹر لے کے گئی ہیں بھائی۔ اور ذرا سنیو اس منظور کی تانا زنیاں، اس سب سے بڑی غلطی زبیدہ کی ہے جو ان کو اتنی جرت کی اجازت دی، ان کا منہ کچل ڈال زبیدہ، ایک جوتی گھسیٹ کے مار سب کے منہ پہ، اور یہ شیطان و ابلیسوں کی ایجنٹ، ان کی پریزیڈنٹ افشین بیگم کو تو توا پکڑ کے رگڑ ڈال ذرا، کیسے لومڑی کی طرح اس کے چہرے پہ خوشی کا ایک رنگ آوے جاوے، چالاکیوں کے مظاہرے کرے۔ جب زبیدہ پریشانی سے نڈھال ہو گئی تو کیسا منہ بناوے یا افشین جیسے ڈرامے کرے زبیدہ، اور یہ بھی نہ سوچے بے حس منافق کہیں کی کہ کچھ دن پہلے زیبوں نے اپنا شوہر کھویا اور اب 2 بچے لاپتہ ہیں، ایک کون سی ماں نہ پریشان ہوئے گی ایسی صورتحال میں۔ اور عاصم نے اعلان کر ڈالا کہ اس لڑکی نے ہماری خاندان کی عزت و غیرت کو مٹی میں ملایا، گویا اپنی جوانی کے کرتوت بول گئے۔ عید کا دن ہے گلے ہم کو لگا کر ملیے، میں نے گجرے پہنے
لپسٹک لگائیں. میری طرف سے میرے ویورز اسپیشلی سبسکرائبرز کو بڑا عید مبارک. دیکھتے رہو میری ویڈیوز اور خوش رہو. اللہ حافظ.